नाज़रीन, हिंदुस्तान में पहली पंजाबी सल्तनत और सिख सल्तनत का जो बानी है वो महाराजा रंजीत सिंह है। महाराजा रंजीत सिंह ने पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर तक के इलाकों पर तकरीबन 40 साल तक हुकूमत की और उसकी इस हुकूमत पर आज तक उनकी हुकूमत के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनाई जाती हैं। ख़ास तौर पे उनकी रंगीन मिजाजी के किस्से कि उसने कितनी शादियाँ की, मोराबाई से उनका ताल्लुक़ कैसा था, वो यानी कि शराब पीते थे, अयाशी करते थे, उनका एक बहुत बड़ा हरम था। तो नाज़रीन, इसमें सच क्या है, झूठ क्या है, उनकी रियल शादियाँ कितनी थीं, वो किस तरह अयाशी करते थे, और मोराबाई के बारे में भी बहुत सारे हक़ाइक़। नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख़ नामा। नाज़रीन, पहले तो आ जाए मोराबाई के बारे में। जो अमृतसर जो आज भारत में है, भारतीय पंजाब में है, वो वहाँ की रहने वाली थी और एक मशहूर रकासा थी, बहुत खूबसूरत थी, बहुत बहुत अच्छा डांस करती थी, डांसर थी। तो कहा जाता है कि 21 साल की उम्र में महाराजा रंजीत सिंह ने जब उसे देखा तो उस पर फरिश्ता हो गए थे, यानी आशिक हो गए थे, और फिर उनको बार बार उनके पास यानी कि अमृतसर में भी जाते थे और उनको लाहौर भी बुलाते थे। बल्कि उनके लिए इन्होंने एक पुल भी बनाया था जिसको कंजरी वाला पुल मशहूर यानी कि कहा जाता था। आजकल भी वो उसको मोरा बाई का पुल कहते हैं। उसकी भी एक पूरी स्टोरी है कि वो एक दफ़ा उनको मिलने के लिए लाहौर आ रही थी मोरा बाई, तो रास्ते में उनका जूता वो उस नहर में गिर गया क्रॉस करते हुए, तो वो पैदल नंगे पाँव दरबार में आई। तो फिर महाराजा ने उनसे पूछा कि पैदल क्यों, ये अपना नंगे पाँव क्यों आई हैं? तो उन्होंने बताया कि मेरा एक जूता नहर में गिर गया था। तो उस पर उन्होंने, महाराजा रंजीत सिंह ने उसके लिए एक पुल बनाया जिसको उस दौर में कंजरी वाला पुल कहा जाता था, बाद में मोराबाई का आज भी उसके नाम से मंसूब है। तो 1801 बाज़ एक कहते हैं बाद 1802 में मोराबाई से बाकायदा तौर पर उन्होंने महाराजा रंजीत सिंह ने शादी की थी और शादी की बाकायदा पेशकश की थी, जिसे उन्होंने अपना मोराबाई ने अपनी वालिद से पूछकर उनसे शादी की थी। जब शादी की थी तो उस वक्त मुख्तलिफ सिख रहनुमाओं ने, उसके फैमिली के लोगों ने कहा था कि एक मुसलमान रकासा से शादी कर रहे हैं, एहतजाज किया था। बाज़ कहते हैं कि अमृतसर में सिखों के यहाँ इन्होंने अपनी कमर तक से कपड़ा उठा लिया था कि मुझे कोड़े मारो, मुझे सज़ा दो, लेकिन मैं शादी करूँगा, और फिर सिखों ने इसे माफ़ कर दिया था। तो नाज़रीन, जहाँ तक उनकी शादियों की बात है, ठीक है ना, हाँ एक चीज़ है कि मोराबाई को बहुत ज़्यादा इख्तियारात थे। वो उसकी बाकायदा यानी उसकी कोई घरेलू शादी तो नहीं थी, लेकिन उसको इख्तियारात के उसके नाम का मोहर भी बनी थी, उसके वो दरबार भी एक लगाती थी, फ़ैसले भी करती थी, और वो बड़ी इतदाल पसंद और मज़हब से मावरा थी, क्योंकि उन्होंने मंदिर भी बनवाया था और शालमी में मस्जिद भी तमीर करवाई थी। और उन्होंने उस दौर की जितने भी ख़ास तौर पे तवैफ़ों कोठे वालों की मसाइल भी हल किए थे। वो ख़तून इस हवाले से बहुत अच्छी थी। वो सिख, हिंदू और मुसलमान और मज़हब से मावरा थी। तो नाज़रीन, लेकिन वो एक रकासा थी जिसको मज़हब, सिख मज़हब में आज भी उससे नाम बाज़ लोग यानी कि सिख रहनुमा उसको वो नहीं मयूब समझते हैं। नाज़रीन, जो महाराजा रंजीत सिंह ने जो शादियाँ की थी उसके बारे में एक ख्याल ये है कि उनकी तादाद 20 थी, उसमें कुछ दाश्ताएँ भी थी। लेकिन 1899 के एक इंटरव्यू जो उसके बेटे ने, दलीप सिंह ने, यानी कि फ्रांसीसी जरीदे को दिया था, जिसको खुशवंत सिंह ने यानी कि भारत के मरूफ उसने यानी कि उसको तहरीर में लाए हैं, उन्होंने कहा है कि उसके वालिद ने, अपने बेटा कहता है दलीप सिंह के मेरे वालिद ने 46 शादियाँ की थी और मैं उनमें से एक से हूँ। और फिर इसकी जो तस्दीक है, जो उस वक्त के उनके यानी वज़ीर दाखिला थे, यानी कि उन्होंने भी की, फ़कीर वहीदुद्दीन और अमरिंदर सिंह ने भी तस्दीक की
کیونکہ فقیر نور الدین مہاراجہ کے محلوں کے اور حرم کے بھی انچارج تھے۔ انہوں نے بھی 46 خواتین کی نشاندہی کی، جس میں 9 سکھ جو ان کی شادیاں تھیں اور 7 مسلم تھیں، اس میں رقاصائیں بھی تھیں، باقی کچھ ہندو تھیں۔ اور ان کی ناظرین آپ حیران ہوں گے کہ اس کی یہ بھی خواہش تھی، کیونکہ ان کے دربار میں غیر ملکی بھی کام کرتے تھے، کہ میری کوئی داشتہ یا میری کوئی انگریز بھی میرے حرم میں آئے، ان کی خواہش تھی۔ اور بعض مورخین تو یہ بھی لکھتے ہیں کہ ان کے تعلقات ہر قسم کی، کیونکہ فرانسیسی جرنل تک خواتین تک ان کے دربار میں تھی، فرانسیسی جنرل نے ان کی فوج کو تیار کیا تھا، تو ان کے تعلقات، کیونکہ وہ عورتوں کے معاملے میں دل پھینک تھے، صرف موراں پہ نہیں۔ اب ان کی جو چاند کور سے، جس کو چند کور بھی کہا جاتا ہے، وہ اس کی مہارانی تھی۔ مہتاب کور جو اس کی یہ ابتدائی بیویاں تھیں، ان کو بہت زیادہ اختیارات حاصل تھے، یہ بھی اس میں شامل تھے۔ اسی طرح دتار کور، یہ بھی ان کی شادی تھی۔ گل بہار بیگم سے بھی جس طرح ان کی مشیر رہی ہے موراں بیگم، اسی طرح موراں بائی، اسی طرح گل بہار بیگم بھی ان کو بہت زیادہ اختیارات تھے۔ صرف موراں کو اختیارات نہیں تھے، گل بہار بیگم بھی، ان کو بھی بہت زیادہ اختیارات تھے۔ اسی طرح ان کی جتنی بھی شادیاں تھیں، خاص طور پہ ان میں سے بہت ساری نے ان کے مشیر بھی رہی ہیں۔ اور پھر جب ان کی وفات ہوئی تھی 1839 میں، تو اس پر کئی جو ان کی بیویاں تھیں وہ ستی ہو گئی تھیں، انہوں نے یعنی کہ اپنے آپ کو جلا دیا تھا۔ ایون کہ اس وقت کے جو ان کے وزیر اعظم تھے، انہوں نے بھی اپنے آپ کو جلانے کا اعلان کیا تھا۔ پھر اس کے بیٹے کھڑک سنگھ نے اسے منع کیا تھا کہ آپ وزیر اعظم نہیں رہیں گے، آپ اپنے آپ کو نہ جلائیں، کیونکہ پہلی پنجابی سلطنت کے بانی تھے، تو لوگوں میں عقیدت بہت زیادہ تھی، کیونکہ وہ پنجاب سے تھے، پنجاب کے راجا تھے اور فتوحات تھیں۔ اور ناظرین ان کے بارے میں کیونکہ کچھ بہت ساری متنازع باتیں بھی کی جاتی ہیں کہ وہ شراب کے رسیا تھے، تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ ان کی وائف، جو ان کی لڑکیاں تھیں، ان کی جو خواتین تھیں، بیویاں تھیں، وہ آپس میں لڑتی بھی تھیں، جس کی وجہ سے ان کے فیصلے بھی کرتے تھے، اور وہ افیون کے عادی ہو گئے تھے، ٹینشن میں ہوتے تھے۔ یہ بھی تاریخ میں ہے، یہ بھی بہت ساری سکھ یعنی اس دور کے انگریز اس نے مورخین نے بھی اس کو اس میں ذکر کیا ہے کہ ہسٹری آف سکھ ایرا میں بھی اس کا ذکر ہے کہ وہ خواتین کے جھگڑوں کی وجہ سے وہ افیون کا نشہ بھی کرتے تھے، بیویاں آپس میں لڑتی تھیں، ان کے آپس میں اختلافات ہوتے تھے۔ اور پھر اس نے سیاسی شادیاں بھی، ابتدائی شادیاں تو سیاسی شادیاں تھیں، بعد میں اس کی محبت کی شادیاں ہوئی۔ تو ناظرین اور بھی ان کے بارے میں یعنی یہ اس سیریز کی ایک پہلی قسط سمجھ لیں مہاراجہ رنجیت سنگھ کی شادیوں داشتاؤں کے حوالے سے، کیونکہ افیون بھی لیتے تھے، عورتوں کے بھی رسیا تھے، ہر قسم کی عورت، مسلمان سکھ ہندو سے شادیاں بھی کی اور داشتائیں بھی تھی۔ اور عموماً یہ بھی ان کے جو وزیر داخلہ تھے ان کے مطابق ان کی تعداد، ان کی جو عمر ہوتی تھی جب وہ شادی کرتے تھے یا رقاصہ کو لایا جاتا تھا، 25 سال سے کم، زیادہ تر کی تو 20 سال کی عمر میں ان کے اس کے یعنی حرم میں تھیں۔ تو وہ اس حوالے سے بہت زیادہ دل پھینک بھی تھے، عیاش بھی تھے، اور شراب کے بھی رسیا تھے، افیون بھی کھاتے تھے، اور انہی بدولت یعنی وہ آخر میں اپنے اس میں کمزور بھی ہو گئے تھے۔ اور اس کے بعد ان کی جو سلطنت تھی وہ صرف 10 سال رہی تھی، ان کے جانشین اس کے بعد انگریز یہ اتنی کمزور ہوتے گئے کہ انگریز قابض ہو گئے۔ ناظرین میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے ہیں تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔